यहाँ पे ये फंक्शन से हेलो, ये जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन है। अभी HTML में आप सिर्फ इतना ही समझ लें कि जावास्क्रिप्ट का एक फंक्शन है। बाकी इसको डिटेल में हम जावास्क्रिप्ट का जब सेक्शन पढ़ेंगे तो तब हम डिस्कस करेंगे कि हम फंक्शन कैसे डिफाइन करते हैं। फॉर द टाइम बीइंग कि ये एक फंक्शन है जो स्क्रीन के ऊपर हेलो वर्ड जो है वो डिस्प्ले कराता है। तो हमने यहाँ पे ये जावास्क्रिप्ट लिख दिया है। और ये जो फंक्शन डेफिनेशन है, यहाँ पे ये स्टार्टिंग इसकी जो ब्रैकेट है और यहाँ पे क्लोजिंग ब्रैकेट है, और यहाँ पे इसको हमने क्लोज कर दिया। तो ये हेड के अंदर एक फंक्शन डिफाइन कर दिया है। फिर उसके बाद हम आते हैं बॉडी सेक्शन में। बॉडी में अगेन हमने स्क्रिप्ट यूज़ करना है, तो फिर यहाँ पे हम लिखेंगे स्क्रिप्ट टाइप टेक्स्ट जावास्क्रिप्ट और से हेलो। से हेलो, ये से हेलो फंक्शन है, इसकी फंक्शन डेफिनेशन हेड में है और उसको हम बॉडी में कॉल कर रहे हैं। तो से हेलो कॉमा, ये जब हम इसमें लिखेंगे तो HTML इसको कॉल करेगा और ये डिस्प्ले हो जाएगा हेलो वर्ल्ड। तो इस तरह हम जावास्क्रिप्ट को अपने HTML पेज के अंदर एम्बेड कर सकते हैं। ये जो फाइल है ये मैं साथ आपके जो लेक्चर होगा उसमें आपको साथ प्रोवाइड कर दूंगा, अटैच कर दूंगा। तो आप इसको जस्ट डबल क्लिक करें तो ये सेम आउटपुट आपके सामने डिस्प्ले होगी और इसमें यही कोड जो है वो लिखा होगा। इसके अलावा इसमें कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं। तो कहीं पे भी आप इसको फाइल को रख के डेस्कटॉप पे, सी ड्राइव में, जहाँ मर्जी, तो आपने इसको डबल क्लिक करना है और ये आपके सामने वेब ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट है स्टाइल एलिमेंट। हेड सेक्शन में ही आता है मेटा, स्क्रिप्ट और उसके बाद स्टाइल एलिमेंट। तो स्टाइल एलिमेंट्स जो यूज़ होता है वो आपने अगर कोई कैस्केडिंग स्टाइल शीट इसमें एम्बेड करनी हो किसी HTML पेज के अंदर, तो वहाँ पे स्टाइल टैग यूज़ होता है। CSS भी हम इसमें डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे जस्ट एक मेथड आपको बताना मकसद है, इस टैग का बताना मकसद है कि ये जो टैग है कैसे यूज़ होता है। अब जो CSS का जो फॉर्मेट है, इसकी प्रॉपर्टीज़ कैसे सेट होंगी, हम इसको कैसे यूज़ करेंगे, इस पे अलग से 2 या 3 लेक्चर हम इस पे डिस्कस करेंगे। तो बाकी सब कुछ वैसे ही है। हेड के बाद ये स्टाइल टैग है। स्टाइल टैग के अंदर जो एट्रीब्यूट्स हैं उसमें फर्स्ट एट्रीब्यूट टाइप का है। तो टाइप ये वही वैसे ही एट्रीब्यूट है जिस तरह आप स्क्रिप्ट टैग में यूज़ कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे स्क्रिप्ट आता था, उसमें यहाँ पे स्टाइल आएगा, और वहाँ पे जावास्क्रिप्ट था तो यहाँ पे CSS आएगा। तो यहाँ पे ये स्टाइल टैग क्लोज करते हैं ओपनिंग टैग को इसके, और फिर उसके बाद ये P एलिमेंट, P पैराग्राफ एलिमेंट है और उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमने यहाँ पे डिफाइन की हैं। और यहाँ पे पैराग्राफ के जो फर्स्ट लेटर का फॉन्ट साइज हमने 200% कर दिया है। जिस तरह ये आपको नज़र आ रहा है, S का जो फॉन्ट है बाकी रिमेनिंग टेक्स्ट का 200% है। देन वी हैव स्पैन, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म अपर केस। तो स्पैन जहाँ पे यूज़ होगा वो क्या कर देगा, आपके टेक्स्ट को अपर केस में कन्वर्ट कर देगा। ये जो यहाँ पे ये 3 लाइंस हैं ये CSS को डिफाइन कर रही हैं, और यहाँ पे ये स्टाइल टैग क्लोज हो रहा है और यहाँ पे ये हेड टैग क्लोज हो रहा है। उसके बाद बॉडी सेक्शन स्टार्ट होता है। बॉडी सेक्शन में आप जहाँ जहाँ पे अब ये जो डिफाइंड टैग्स हैं इनको आप यूज़ करेंगे तो उनकी प्रॉपर्टीज़ जो आपने यहाँ पे कस्टमाइज़ की हैं वो इन टैग्स के ऊपर अप्लाई होंगी। तो ये P एलिमेंट जब आप स्टाइल डेमो के ऊपर लगाएंगे तो हमने डिफाइन किया है कि इसका जो फॉन्ट साइज है 12 pt, लाइन हाइट 12 pt होगी। तो इसमें जो टेक्स्ट है वो इसी हाइट के मुताबिक और उसका जो फॉन्ट साइज है वो यही होगा। लेकिन P का हमने एक और एडिशनल प्रॉपर्टी भी सेट की है कि इसका जो फर्स्ट लेटर है वो बाकी टेक्स्ट का 200% हो जाएगा। तो इसका जो फर्स्ट लेटर स्टाइल है उसमें फर्स्ट लेटर S है, इसका जो फॉन्ट साइज है वो 200% हो जाएगा।
नेक्स्ट आपके पास जो लाइन है वो स्पैन जो है एलिमेंट है, स्पैन आप यूज़ करेंगे। यहाँ पे ये ओपनिंग टैग है और उसके अंदर आपने कोई टेक्स्ट लिखा, टेक्स्ट अपर केस, तो अकॉर्डिंग टू द डिफाइंड प्रॉपर्टी ये इसको ट्रांसफॉर्म कर देगा ये सारे टेक्स्ट को अपर केस में, और ये पैराग्राफ के अंदर ही होगा। और यहाँ पे आपने ये जो ब्लॉक लाइन एलिमेंट है स्लैश पी को आपने यहाँ पे क्लोज कर दिया, और यहाँ पे ये बॉडी सेक्शन क्लोज हुआ, और यहाँ पे ये HTML। तो इसकी आउटपुट आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्टाइल एग्जाम्पल डॉट HTML। और ये भी जो फाइल है ये आपको मैं साथ अटैच करता हूँ। जहाँ जहाँ पे पैराग्राफ टैग यूज़ होगा, पी टैग जहाँ पे भी यूज़ करेंगे आप, तो ये सेम प्रॉपर्टीज़ उस पे अप्लाई होंगी। आप एक जगह पे आपने यहाँ पे ये जो पी लिखा और इसके अंदर स्टाइल डेमो लिख दिया, तो स्टाइल डेमो के ऊपर ये प्रॉपर्टी सेट हो जाएंगी। स्पैन टैग क्या करता है, स्पैन टैग जो है जो प्रीवियस फॉर्मेटिंग है उसको ओवरराइड करता है। मतलब आप पैराग्राफ के बाद अगर स्पैन लिख देते हैं तो टेस्ट अपर केस के ऊपर पैराग्राफ की प्रॉपर्टीज जो हैं वो अप्लाई नहीं होगी। ये स्पैन जो एलिमेंट है इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं कि स्पैन टैग जहाँ पे भी अप्लाई होगा उससे जो प्रीवियस टैग है उसकी प्रॉपर्टीज स्पैन के बाद अप्लाई नहीं हो, और आपने यहाँ पे स्पैन क्लोज कर दिया। तो जो स्टाइल डेमो है इसके ऊपर पैराग्राफ की प्रॉपर्टीज जो हैं वो अप्लाई होंगी। यहाँ पे आप अगेन को टेक्स्ट लिख देते हैं उसके ऊपर भी पैराग्राफ की प्रॉपर्टीज सेट होंगी, और पैराग्राफ आप इसी डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी यूज़ करते हैं, या स्पैन जो एलिमेंट है वो भी कहीं पे भी यूज़ करते हैं किसी भी पोर्शन में। इससे कोई 50 लाइन्स के बाद या कोई और नई फॉर्मेटिंग है, कोई नया आप टेक्स्ट लिख रहे हैं, तो तब भी उसकी प्रॉपर्टीज यही रहेंगी। तो CSS का जो पर्पस वो यही होता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट की एक यूनिफॉर्म लुक एंड फील रखना चाह रहे हैं। तो ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, CSS को हम जब अप्लाई करेंगे उसके लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ हम डिस्कस कर रहे हैं कि स्टाइल टैग जो है आप कोई एम्बेडेड अगर आपने कैस्केडिंग स्टाइल शीट अगर आपने रखनी हो तो तब उसके लिए स्टाइल टैग यूज़ होता है। कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स जो हैं वो इनलाइन, एम्बेडेड और एक्सटर्नल हो सकती हैं। यहाँ पे हम ये जो यूज़ कर रहे हैं ये एम्बेडेड है। तो बाकी जो कैस्केडिंग स्टाइल शीट डिफरेंट टाइप्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो इस तरह आप स्टाइल टैग को हेड में यूज़ कर सकते हैं, हेड सेक्शन में। नेक्स्ट जो है वो कमेंट्स हैं। कमेंट्स को भी हम हेड सेक्शन में यूज़ करते हैं। कमेंट्स आप HTML डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि कमेंट्स जो टैग है वो सिर्फ हेड में यूज़ होगा। आप इसको बॉडी में, हेड में, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं विद इन द HTML टैग्स। तो इसमें जो टैग्स स्टार्ट होते हैं वो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, ये वाला जो साइन है, उसके बाद ये डैशेस, 2 डैशेस, और एंड जो होता है वो 2 डैशेस एंड ग्रेटर देन साइन। इन दोनों के दरमियान में आप कोई भी टेक्स्ट लिखेंगे वो ब्राउज़र उसको एज ए कमेंट ट्रीट करेगा, और उसकी जो आउटपुट है या वो टेक्स्ट है वो वेब ब्राउज़र के ऊपर डिस्प्ले नहीं होगा। जिस तरह यहाँ पे ये एक टैग स्टार्ट होता है, कमेंट टैग टेलरिक लोगो आ JPG फाइल। तो ये एक JPG फाइल जो है, वट एवर जो JPG फाइल, यहाँ पे ये जस्ट कमेंट है, इसकी कोई आपको आउटपुट ब्राउज़र के ऊपर डिस्प्ले नहीं होगी। अब नेक्स्ट जो है IMG इमेज के लिए हमारे पास जो एलिमेंट है सोर्स लोगो डॉट JPG, ये हमने पहले भी एग्जांपल में देखा है। तो ये टैग क्या करेगा, लोगो डिस्प्ले कराएगा आपके वेब ब्राउज़र के ऊपर। अगेन यहाँ पे हमने ये कमेंट टैग यूज़ किया, तो ये क्या करता है, हाइपरलिंक टू दी वेबसाइट्स। ये कमेंट प्रोवाइड करेगा, जस्ट इंफॉर्मेशन फॉर द प्रोग्रामर
या आप अपने जो कोड को डॉक्यूमेंट करना चाह रहे हैं, तो बाद में कोई भी वेब डेवलपर आपकी वेबसाइट को या आपके जो सोर्स कोड को देख के जान सकता है कि इसमें आपने क्या लिखा है। और यहाँ पे ये एंकर टैग है, इसमें आपने किसी वेब पेज को लिंक किया है, और यहाँ पे कमेंट है, और यहाँ पे टेबल जो टैग है वो स्टार्ट होता है। नेक्स्ट है बॉडी सेक्शन। बॉडी सेक्शन जो है, इसमें जो भी आप लिखते हैं एक्सेप्ट कमेंट टैग, ये सारा जो कंटेंट है ये वेब पेज में डिस्प्ले होता है। तो बॉडी सेक्शन के अंदर जो आपका व्यूएबल पोर्शन होता है वेब पेज का, ब्राउज़र का, उसके अंदर जो कुछ भी डिस्प्ले होता है, टेबल्स, बुलेट्स, इमेजेस, लोगोस, एनिमेशन, वो सब कुछ आप बॉडी सेक्शन के अंदर डिफाइन करते हैं। हेड सेक्शन के बाद जो है, तो बॉडी सेक्शन जो है वो स्टार्ट होता है अच्छा, तो बॉडी सेक्शन में हमारा व्यूएबल सेक्शन होता है, जो भी वेब पेज के ऊपर डिस्प्ले होना होता है वो सारा कुछ इसमें हम डिफाइन करते हैं। बॉडी सेक्शन बॉडी ओपनिंग टैग से स्टार्ट होता है और स्लैश बॉडी क्लोजिंग टैग के साथ ये एंड होता है। जिस तरह ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये बॉडी ओपनिंग टैग है, उसमें ये हमने कमेंट लिखा है, दिस इज द वेब पेज बॉडी, और ये बॉडी क्लोजिंग टैग है। अब नेक्स्ट हम इस लेक्चर में देखेंगे कि बॉडी के अंदर हम कौन कौन से डिफरेंट टैग्स को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटिंग टैग्स, ऐसे टैग्स जिनको हम यूज़ करके टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हैं। तो बोल्ड टैग है, text formatting tags modify the text between the opening tag and the closing tag, like we have b और उसके दरमियान में हेलो और उसके बाद क्लोजिंग टैग। तो इसका मतलब है कि हेलो जो टेक्स्ट है उसको हम बोल्ड कर रहे हैं। तो इसी स्कीम के साथ बाकी जितने भी टैग्स हैं उनको हम यूज़ करते हैं। ये लिस्ट है, बी फॉर बोल्ड, आई अगर हमने यूज़ करना है, तो अगर हम अपने टेक्स्ट को इटैलिसाइज्ड करना चाह रहे हैं, इटैलिक में दिखाना चाह रहे हैं, तो ये डिस्प्ले होगा आई के साथ। अगर अंडरलाइन करना चाह रहे हैं तो यू टैग यूज़ होगा। सुपरस्क्रिप्ट, लाइक इस तरह ये सैम्पल और सुपरस्क्रिप्ट जो है, अगर आपने किसी टेक्स्ट का सुपरस्क्रिप्ट शो करना है तो उसके लिए सुपरस्क्रिप्ट टैग यूज़ होगा। फिर ये सबस्क्रिप्ट के लिए है टैग, आप किसी टेक्स्ट को स्ट्रॉन्ग दिखाना चाह रहे हैं, लाइक बोल्ड दिखाना चाह रहे हैं, तो उसके लिए स्ट्रॉन्ग टैग यूज़ होगा। किसी टेक्स्ट को एम्फसाइज करना चाह रहे हैं, एम्फसाइज में क्या होता है कि किसी टेक्स्ट को हम इम्पोर्टेंट शो करना चाह रहे हैं, तो जो एम्फसाइज टैग होगा उसको एम्फसाइज करेगा, इटैलिसाइज करेगा, और फिर वो डिस्प्ले होगा। और कोई प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट है हमारे पास जिसकी फॉर्मेटिंग हम एज इट इज़ दिखाना चाह रहे हैं, तो प्री का टैग यूज़ करेंगे। ब्लॉक कोड्स अगर आपने यूज़ दिखाना चाह रहे हैं तो उसके लिए ब्लॉक कोड यूज़ होगा। या फिर किसी टेक्स्ट के ऊपर, जिस तरह ये स्ट्राइक थ्रू आ रहा है, डिलीटेड टेक्स्ट, ये जो सिंबल होती है शो करती है कि दिस टेक्स्ट इज़ डिलीटेड, शुड नॉट बी कंसिडर्ड। तो हम कोई ऐसा टेक्स्ट है लाइक स्ट्राइक थ्रू, हम इन दोनों के दरमियान में लिखेंगे, तो उसके ऊपर ये इस तरह की जो स्ट्राइक थ्रू लाइन है वो आ जाएगी। ये वही जो टैग्स हमने पहले लिस्ट में देखे हैं उन्हीं को हम अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे हमने डॉग टाइप जो डेफिनेशन है वो XHTML की यूज़ की है। XHTML में हमने जितने भी टैग्स यूज़ करने हैं वो लोअर केस में यूज़ करने हैं। तो यहाँ पे ये हेड में टाइटल, पेज टाइटल,
اور اس کے بعد یہ H1 نوٹس. تو H1 کیا ہے؟ یہ ہیڈنگ ہے. HTML میں ہیڈنگ کے جو لیول ہیں H1 سے لے کے H6 تک ہیں. تو H1 کا مطلب ہے سب سے بڑی ہیڈنگ، H2 سے اسمالر، پھر H3 اسمالر، پھر 4 5 6، اور جو H6 ہے اس کا فونٹ سائز سب سے کم ہوگا. پھر یہاں پہ یہ پی ٹیگ ہے پیراگراف کے لیے، دس از. اس کے بعد یہ ایمفسائز کرنے کے لیے سیمپل. تو اب جو سیمپل جو ہے یہ ورڈ ایمفسائزڈ ہوگا. اس یہاں پہ ایمفسائز جو ہے وہ ٹیگ کلوز ہو رہا ہے، اور یہاں پہ ویب پیج جو ہے پیراگراف فارمیٹ میں آئے گا. اس کے بعد پری ہے، نیکسٹ پیراگراف پری فارمیٹڈ. تو یہ پری فارمیٹڈ جو بھی ٹیکسٹ جیسے آپ نے لکھا ہے ویسے ایز اٹ از ڈسپلے ہوگا. H2 لیول 2 کی ہیڈنگ ہے مور انفو. پھر پیراگراف ٹیگ اسپیسیفکلی وی آر یوزنگ XHTML 1.0 ٹرانزیشنل. اور اس کے بعد جو ہے نیکسٹ لائن ہے. تو جو BR ٹیگ ہے یہ نیکسٹ لائن کے لیے شو ہوتا ہے. یہاں پہ یہ باڈی اور HTML سیکشن کلوز ہو رہے ہیں. تو یہ آؤٹ پٹ ہے. یہاں پہ نوٹس جو ہے H1 فارمیٹ میں آئے گا، اور جو دس از اے سیمپل ویب پیج یہ پیراگراف کے فارمیٹ میں آئے گا. اور نیکسٹ پیراگراف پری فارمیٹڈ، یہ PRE جو ٹیگ ہے اس کی آؤٹ پٹ ہے. PRE ٹیگ عموماً جو آپ کا جو سورس کوڈ ہے کسی بھی پروگرامنگ لینگویج کا، یہ ایسا آپ نے فارمیٹ جو سیٹ کر دیا ہے آپ چاہ رہے ہیں کہ ویسے ہی نظر آئے، تو اس کے لیے PRE ٹیگ یوز ہوتا ہے. مور انفو واز H2، اور یہاں پہ یہ پیراگراف جو ہے وہ شو ہو رہا ہے، اور BR کا ٹیگ جو ہے نیکسٹ لائن کے لیے وہ ایز اٹ از یہاں پہ آؤٹ پٹ شو ہو رہی ہے. نیکسٹ ہے ہائپر لنکس کے لیے. ہائپر لنکس کیا ہوتے ہیں کہ اگر آپ اپنے ویب پیج میں کسی ڈاکومنٹ کا لنک ڈالنا چاہ رہے ہیں، کسی ویب پیج کا لنک ڈالنا چاہ رہے ہیں، تو اس کے لیے A ٹیگ یوز ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہم چاہ رہے ہیں کہ اپنے ڈاکومنٹ میں ایک form.html جو ہے اس کو لنک کریں. تو A جو ہے یہاں سے یہ اوپننگ ٹیگ سٹارٹ ہوگا. اس کے بعد H ریفرنس میں اس ڈاکومنٹ کا نام form.html جس کو آپ لنک کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس کے بعد fill our form یہ ٹیکسٹ ہے جو ڈسپلے ہوگا. یہاں پہ یہ A ٹیگ جو ہے وہ کلوز ہو جائے گا. اگر آپ لنک کرنا چاہ رہے ہیں parent.html کو، یہاں پہ کیا تھا form.html، اور یہاں پہ آپ لنک کرنا چاہ رہے ہیں parent.html جو اسی سرور میں پیرنٹ ڈائریکٹری میں کسی اور فولڈر میں پڑا ہوا ہے. تو پیرنٹ ڈائریکٹری کے لیے آپ یہاں پہ یہ ڈبل جو ڈاٹس ہیں اور اس کے بعد سلیش اور parent.html یہ آپ جو فارم کا نام ہے وہ اس کے ساتھ لنک کرتے ہیں. تھرڈ ایگزامپل میں اسی ٹیگ کی cat.html جو سیم سرور کے اوپر ہے اور کسی سب ڈائریکٹری میں پڑا ہوا ہے. تو اسٹف لائک دس از دا سب ڈائریکٹری اس میں پڑا ہوا ہے، تو اس کے اندر کون سا cat.html، تو یہ ڈسپلے ہوگا cat.html. اگر آپ نے کسی ایکسٹرنل ویب سائٹ کو لنک کرنا ہے تو سیم ٹیگ A ٹیگ ہی یوز ہوگا، اور H ریفرنس میں اس ویب سائٹ کا کمپلیٹ URL، جس طرح یہ http://www.dvbg.org یہ پورا آپ نے اس کا جو ویب سائٹ کا لنک ہے اس میں رکھنا ہے. ٹارگٹ از اکول ٹو انڈرسکور بلینک. تو جب آپ لکھتے ہیں ٹارگٹ از اکول ٹو انڈرسکور بلینک، تو اس کا مطلب ہے کہ جب یوزر اس لنک پہ کلک کرے گا تو یہ ویب سائٹ جو ہے ایک نئے براؤزر میں سٹارٹ ہوگی. تو یہ آپشنل ہے. اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ جو ایکسٹرنل ویب سائٹ ہے الگ سے ونڈو میں اوپن ہو، تو اس کے لیے آپ نے یہ ایٹریبیوٹ سیٹ کرنا ہے ٹارگٹ از اکول ٹو انڈرسکور بلینک. لیکن اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ سیم براؤزر میں ہی ایکسٹرنل ویب سائٹ شو ہو، تو اس ایٹریبیوٹ ٹارگٹ اکول ٹو انڈرسکور بلینک کو آپ یہاں پہ نہ لکھیں.
اور جب بھی آپ نے لکھنا ہے یہ URL تو اس میں http:// یہ ضرور لکھنا ہے. صرف جو www.dvbg.org یہ نہیں لکھنا, کمپلیٹ URL لکھنا ہے. اگر آپ نے کسی ای میل ایڈریس کو لکھنا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا میل 2 کا کہ جو بھی آپ کے پاس کلائنٹ انسٹالڈ ہوگا کسی ای میل کا, لائک آؤٹ لک کا جو کلائنٹ ہے وہ ونڈوز میں آلریڈی بلٹ ان ہوتا ہے. تو جب آپ لکھتے ہیں ایچ ریفرنس میل ٹو bugs@example.com سبجیکٹ بگ پلس رپورٹ, پلیز رپورٹ بگس ہیئر بائی ای میل اونلی. تو جب یوزر اس پہ کلک کرے گا, جب یہ آپ ٹیگ اس میں ڈالیں گے تو وہ آؤٹ لک کا جو اسمارٹ کلائنٹ ہے وہ پاپ اپ ہوگا اور اس میں یہ آلریڈی bugs@example.com لکھا ہوگا اور اس کا سبجیکٹ بھی مینشن ہوگا, اور اس کے بعد آپ اس کو ای میل کر سکتے ہیں. ہائپر لنکس کی نیکسٹ ایگزامپل ہے, آپ نے کوئی HTML پیج ہے جو سیم سرور کے اوپر ہے, اس کو آپ نے لنک کرنا ہے اور لنک کرنے کے لیے آپ نے ایک امیج یوز کرنا ہے. تو سینیریو یہ ہے کہ آپ کے ویب پیج کے اوپر ایک امیج ڈسپلے ہوگا جس پہ یوزر جب کلک کرے گا تو apply now.html کا پیج لوڈ ہو جائے گا. جس طرح ایک آئیکن بنا ہوتا ہے کسی بھی ویب سائٹ میں, اپلائی ناؤ, اپلائی فار آن لائن ایڈمیشن, تو اس طرح کا ایک آئیکن یا بٹن بنا ہوا ہے یا امیج پڑا ہوا ہے. تو عموماً جو بٹنز ہوتے ہیں وہ ایکچولی امیجز ہی ہوتے ہیں. تو اس امیج کے جب اوپر جب یوزر کلک کرے گا تو اپلائی ناؤ والا جو ویب پیج ہے وہ اوپن ہو جائے گا. تو یہ اے ٹیگ آپ سٹارٹ کریں گے, ایچ ریفرنس میں اپلائی ناؤ ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل یہ آ جائے گا, اور یہاں پہ وہ امیج آپ ڈسپلے کرائیں گے جس کے اوپر یوزر جب کلک کرے گا تو یہ اپلائی ناؤ ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل پیج اوپن ہوگا. تو یہاں پہ آپ امیج بھی رکھ سکتے ہیں, کوئی ٹیکسٹ بھی رکھ سکتے ہیں. تو اس کیس میں ہم یہاں پہ ٹیکسٹ رکھ رہے ہیں. تو IMG source اپلائی ناؤ بٹن .jpg. تو امیج کے ٹیگ میں جو اس پہ امیج ڈسپلے ہوگا اس فائل کا نام ہے اپلائی ناؤ بٹن .jpg, اور یہاں پہ آپ اس کو کلوز کر دیتے ہیں. تو جب اس کی آؤٹ پٹ نظر آئے گی تو اپلائی ناؤ بٹن نظر آئے گا, اس کے اوپر جب یوزر کلک کرے گا تو اپلائی ناؤ ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل جو پیج ہے وہ اوپن ہو جائے گا. نیکسٹ ہے ایگزامپل, یہ اسی ہائپر لنک ٹیگس کی ایک ایگزامپل ہم دیکھ رہے ہیں. index.html, آپ نے ایک ڈاکومنٹ ہے index.html, اس کو لنک کرنا ہے آن دا سیم سرور ان دا سب ڈائریکٹری انگلش آف دی پیرنٹ ڈائریکٹری. تو پیرنٹ ڈائریکٹری کی جو انگلش سب ڈائریکٹری ہے اس میں index.html پڑا ہوا ہے. تو آپ پیرنٹ ڈائریکٹری کو یہ ڈبل ڈاٹس کے ساتھ ڈسپلے کریں گے. اس کے بعد یہ انگلش جو ہے سب ڈائریکٹری ہے اس میں index.html پڑا ہوا. تو یہ ایکچولی آپ نے پاتھ دیا ہے. تو index.html آپ نے یہاں پہ ایڈریس دے دیا ہے, اور یہ جو ٹیکسٹ ہے سوئچ ٹو انگلش ورژن, یہاں پہ ہم نے امیج یوز کیا ہے اور یہاں پہ ہم نے یوز کیا ہے ٹیکسٹ کو, کہ یہ ٹیکسٹ ڈسپلے ہوگا اس پہ, یوزر جب کلک کرے گا تو index.html اس پہ چلا جائے. تو اس طرح آپ اے جو ٹیگ ہے یا ہائپر لنکس ہے اس کو بٹنس کے لیے, ڈاکومنٹس کو لنک کرنے کے لیے, کسی فارم کو لنک کرنے کے لیے, کسی ایکسٹرنل ویب سائٹ کو لنک کرنے کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں. ایک اور ایگزامپل ہے, ہم نے ایک کسی سیکشن کو لنک کرنا ہے. سیکشن سے کیا مراد ہے کہ آپ کا جو ایچ ٹی ایم ایل پیج ہے اس کی لینتھ زیادہ ہے, اس میں تقریباً کوئی 100 پیراگرافس ہیں.
تو اگر یوزر نے گو ٹو انٹروڈکشن والی سیکشن پہ جانا ہے تو اس کے لیے اسکرول ڈاؤن کرے گا اور پھر جا کے اس کو وہ انٹروڈکشن والا جو ٹیکسٹ ہے وہ ملے گا. آپ چاہ رہے ہیں کہ یوزر کو کنوینئنس دیں اور یوزر جو ہے اس کے سامنے ایک لنک شو کر دیں گو ٹو انٹروڈکشن, وہ اس پہ کلک کرے تو اسی پیج کے اوپر جو کافی نیچے کر کے ایک سیکشن ہے آپ کا انٹروڈکشن کا, اس کے اوپر اس کو ویو کرا دے یوزر کے لیے. تو آپ اس میں ڈیفائن کریں گے اے ہائپر ریفرنس سیکشن 1. سیکشن 1 کے سامنے آپ نے یہ نمبر سائن ڈالنا ہے. یہ نمبر سائن کا مطلب ہے یہ کوئی آئی ڈی ہے. ایچ ریفرنس میں تو ویسے تو آپ کسی فائل کا نام دیتے ہیں, اس کا پاتھ دیتے ہیں, لیکن جب آپ نمبر سائن دیتے ہیں تو یہ ایٹریبیوٹ اس کو کنسیڈر کرتا ہے کہ یہ کوئی آئی ڈی ہے. آئی ڈی پھر ہم نیکسٹ ڈیفائن کرتے ہیں کہ اینکر ٹیگ سیکشن 1 کے اوپر جائے گا جب گو ٹو انٹروڈکشن کے اوپر یوزر کلک کرے گا. اب یہ جو سیکشن 1 کی آئی ڈی آپ نے ڈیفائن کی ہے ہیڈنگ 2 میں, آئی ڈی سیکشن 1 اور انٹروڈکشن, جہاں پہ آپ کا انٹروڈکشن کا سیکشن ہے, جہاں پہ آپ نے انٹروڈکشن کا وہ پیراگراف یا ٹیکسٹ وغیرہ رکھا ہوا ہے, وہاں پہ آپ نے اس کو ساتھ میں آئی ڈی اسائن کر دی سیکشن 1. تو یوزر جب بھی سیکشن 1 کے اوپر کلک کرے گا تو وہ انٹروڈکشن والے سیکشن میں چلا جائے گا. اگر آپ نے کسی اور ڈاکومنٹ میں کسی اسپیسیفک لوکیشن کے اوپر لنک کرنا ہے, یہ تو سیم ڈاکومنٹ تھا, سیم پیج تھا, اس کے اوپر آپ نے کسی سیکشن کو لنک کرنا تھا, لیکن کوئی اور ڈاکومنٹ ہے اور کسی اسپیسیفک لوکیشن کے اوپر پڑا ہوا ہے, تو وہاں پہ آپ نے کیسے لنک کرنا ہے, اس کی ایگزامپل ہے یہ اے ایچ ریفرنس چیپٹر 3 ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل. اب چیپٹر 3 ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل اسی فولڈر میں آپ نے رکھی ہوئی ہے یہ فائل چیپٹر 3 ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل, اور اس میں سیکشن آئی ڈی 3.11 آپ نے آلریڈی ڈیفائن کی ہے چیپٹر 3.11 میں. تو یہ کوئی بھی جو ویب پیج ہوگا اس پہ لنک ہوگا گو ٹو سیکشن 3.1.1. تو جب یوزر اس پہ کلک کرے گا تو 3.11 چیپٹر 3 ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل فائل کے اندر آپ نے یہ جو ڈیو ٹیگ ہے یہ کس لیے ہوتا ہے, ایک جو آپ باکس ڈسپلے کرانے کے لیے, ٹیکسٹ باکس جس طرح ورڈ میں ہوتا ہے ٹیکسٹ باکس ڈسپلے کرانا, اسی طرح یہ ڈیو ٹیگ یوز ہوتا ہے. تو ڈیو جو آپ یوز کریں اس کی آپ نے آئی ڈی سیکشن 3.1.1 رکھی ہے, اور یہاں پہ یہ پھر H3 ہیڈنگ 3 اس میں جتنا بھی یہ جو کانٹینٹ ہے ایکچولی دس از سیکشن 3.11, تو اس کو آپ نے لنک کر دیا ہے اس ٹیگ کے ذریعے. تو جب یوزر اس پہ کلک کرے گا تو یہ جو دوسری فائل ہے چیپٹر 3 ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل اور اس میں یہ آئی ڈی ڈیفائن ہے, یوزر یہاں پہ موو کر جائے گا. یہ جتنی بھی ہم نے ڈفرینٹ ہائپر لنکس کو ڈسکس کیا ہے اس کی ایگزامپل ہے ورکنگ کہ فل آور فارم, یہاں پہ ایک فارم کو ہم نے لنک کیا ہے, یہ کسی جو پیرنٹ ڈائریکٹری میں پڑا ہے پیرنٹ, اور یہ جو ہے ایک سب ڈائریکٹری ہے اسٹف, اس کے اندر کیٹلاگ پڑا ہے, اور یہ جو ہمارے پاس ایک ایکسٹرنل ویب سائٹ تھی جو ہم نے پریویس ایگزامپل میں ڈسکس کیا ہے, وہ نئی ٹیب میں کھلے گی. پھر یہاں پہ نیو لائن ہے, پھر اس کے بعد یہ ای میل کو اوپن کرنے کے لیے جب یوزر اس پہ کلک کرے گا تو ای میل کلائنٹ اوپن ہوگا, اور یہاں پہ اپلائی ناؤ امیج کے ذریعے ہم اوپن کریں گے, اور یہاں پہ ہم ایک سب ڈائریکٹری میں جو ڈاکومنٹ پڑا ہے اس کو لنک کرنے کے لیے سوئچ ٹو انگلش کے اوپر ہم کلک کریں گے. تو یہ اس کی آؤٹ پٹ ہے. تو یہاں پہ یہ جو امیج والا ٹیگ تھا کہ اپلائی ناؤ والا بٹن ہم نے یوز کیا تھا, اس کے اوپر جب یوزر کلک کرے گا تو اپلائی ناؤ ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل کے اوپر موو ہو جائے گا. تو یہ فائل بھی میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا, یہ بھی آپ ایز اٹ از یوز کر سکتے ہیں. نیکسٹ ایگزامپل تھی لنک ٹو سیم ڈاکومنٹ ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل. تو اس میں پہلے ہے ٹیبل آف کانٹینٹس, پیراگراف, اے ہائپر ریفرنس سیکشن 1 انٹروڈکشن. تو یہ سیکشن 1 ایک آئی ڈی ہے, سیکشن 2 بھی ایک آئی ڈی ہے, سیکشن 2.1 بھی آئی ڈی ہے,
اور اس کے بعد دا ریسٹ آف دی کانٹینٹ. یہاں پہ یہ ہم نے آئی ڈیز ڈیفائن کی ہیں. یہ جو سیکشن 1 ہے H2 میں سیکشن 1 ہم نے ڈیفائن کیا ہے, پھر اس کے بعد انٹروڈکشن ہے اور یہ سیکشن پورا سٹارٹ ہوتا ہے. پھر یہ سیکشن 2 کی آئی ڈی ہے اور یہاں پہ یہ سیکشن 2.1 کی آئی ڈی ہے. اس طرح یہ ساری آئی ڈیز ہم نے ہیڈنگ 2 اگین ہیڈنگ 3 میں ڈیفائن کی ہے, تو ان کو ہم یوز کر سکتے ہیں. یہ اس کی آؤٹ پٹ ہے, اس میں یہ ڈسپلے ہوتا ہے.